दीनी दुरूस में हम अमूमन नेकी, अमल साले, गुनाहों की मज़म्मत के हवाले से बात करते हैं। नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत की सारी मुश्किलात के हवाले से तालीमात दी हैं। इस ज़मन में आज मैं आपके सामने तिब्बे नबवी का एक नुस्ख़ा इस मौसम से मुताल्लिक़ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िक्र फरमाया वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ। हमारा प्यारा दीन हमारी दुनिया अच्छी करने के लिए है और हमारी आखिरत अच्छी करने के लिए है। अरबों में पुराने लोगों का तरीक़ा था कि अगर बच्चे को गले पड़ जाते, गले में गिल्टियाँ हो जाती, तो वो किसी लकड़ी पर राख लगाकर उस लकड़ी के ज़रिए गले को दबाते थे ताकि वो जो फूला हुआ हिस्सा है वो बैठ जाए। और राख खून को रोकने के लिए पुराने लोगों का तरीक़ा था। सैयदना साहल इब्न साद रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, अगर तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ओहद वाले दिन जो इलाज की कैफियत थी उसके बारे में पूछो तो मैं तुम्हें बताऊं। चेहरा मुबारक ज़ख्मी हो गया, खून जारी था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुदावा यूँ किया गया कि उससे कोई पट्टी वगैरह बांध कर रोकने की कोशिश की गई। जब खून न रुका तो सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने चटाई ली, उससे आग लगाई, राख बनी, राख उठाई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ख़म पर रखी तो खून वहीं रुक गया, खून का बहाव रुक गया। और ज़ख़म को धोने के लिए अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो ढाल में पानी भर के ले आए। उस पानी के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ख्मों को धोया गया। तो राख लगाई जाती क्योंकि गले को जब दबाया जाएगा उसकी गिल्लट को तो खून निकले तो वो उसका बहाव बरकरार न रहे, फ़ौरन रुक जाए। इसे इलाक़ कहते हैं, हमारे यहाँ कहते हैं सगड़ी उठाना, इलाक़। ये तरीक़ा इलाज तो है, ज़ाहिर है जो गिल्टियाँ रुकावट बनती हैं उन्हें आप उंगली से दबा देंगे या लकड़ी से दबा देंगे तो वो बैठ जाएंगी, वरम में कुछ फ़र्क तो आएगा, लेकिन इंतहाई पेचीदा तरीक़ा है। इसके ज़रिए बच्चे को शदीद तकलीफ़ होती है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ औरतों की जमात, तुम अपने बच्चों को इस इलाक़ के ज़रिए तकलीफ़ क्यों देती हो? इस इलाक़ के ज़रिए तकलीफ़ न दिया करो, हिंदुस्तानी लकड़ी इस्तेमाल किया करो। हिंदुस्तानी लकड़ी में 7 बीमारियों की शिफा है और उन 7 बीमारियों में से एक बीमारी ज़ातुल जंब है। ज़ातुल जंब है, अरब इस बीमारी पर ज़ातुल जंब का नाम इस्तेमाल करते हैं। और शुराए हदीस ने जो इसकी वज़ाहतें लिखी हैं, पसलियों का दर्द, बुखार का होना, गलों का पक जाना, जिस्म में शदीद दर्द का होना, बाज़ दफ़ा गैसेस की वजह से पसलियों में खिंचाव की सूरत का पैदा होना, इस तरह की बहुत सारी अलामात ज़ातुल जंब की वज़ाहत में अल्लामा इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह ने नकल की हैं, जिनसे शुराह और मुतरजमीन इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि आपके यहाँ ठंड की वजह से नमूनिया हो जाता है जब मरीज़ को, तो इसको शायद अरबों के यहाँ ज़ातुल जंब कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलैकुम बिहादल ऊद, इस लकड़ी का इस्तेमाल करो
फ़इन्न फ़ीहि सबअतु अश्फ़ियतिन, इसमें 7 बीमारियों की शिफा है। मिनहा ज़ातुल जंबे, उनमें से एक बीमारी, एक मर्ज़ वो नमूनिया का मर्ज़ है। इस मर्ज़ के की शिफायाबी में भी ये काम करने वाली दवा है अल-ऊद अल-हिंदी, हिंदुस्तानी लकड़ी। ये ऊद हिंदी मेरी मालूमात के मुताबिक 2 लकड़ियों पर यह लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। एक तो ऊद खुशबूदार लकड़ी है, इंतहाई कीमती है। अरब दुनिया में उसकी खुशबू को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। वो ऊद हिंदी वल्लाहु आलम और चीज़ है। वो ऊद हिंदी और चीज़ है जिसके को सुलगा कर माहौल को मुअत्तर किया जाता है, हरमैन को मुअत्तर किया जाता है, वो और चीज़ है। ये इसलिए मैंने इसका माना किया है हिंदुस्तानी लकड़ी, बिहाद अल-ऊद अल-हिंदी, हिंदुस्तानी लकड़ी। और बुखारी के अल्फाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मकाम पर यह फरमान भी इमाम बुखारी ने नकल किया है, बिहाद अल-कुस्ती, इस कुस्त को जिसे तुम हिंदुस्तानी लकड़ी कहते हो, इस कुस्त को तुम इस्तेमाल किया करो। इसमें 7 बीमारियों की शिफा है, उनमें से एक ज़ातुल जंब की बीमारी भी है। ये हमारे यहाँ हमारे मुआशरे में इस कुस्त को कुस्त ही कहते हैं, इस कुस्त को कुस्त ही कहते हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ये निशानी है कि अल्लाह ने हर शय में जोड़ा जोड़ा बनाया है, हर शय में जोड़ा जोड़ा बनाया है। ये लाल है अनार और ये सफ़ेद है, ये खट्टा है, ये मीठा है, ये हरा है, ये फलां है, इस तरीके से। तो कुस्त नाम की इसी तरह और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना, आपने फरमाया अल-कमातु मिनल मन्नी व माहु शिफाउन लिल आइन, कमा खुम्बी, ये उस मन में से है जो अल्लाह ने बनु इसराइल को अता किया था, बग़ैर काश्तकारी के, बग़ैर इस पर मेहनत किए, खुद कार पौधा है, उगता है और अल्लाह ने इसमें फ़ायदा रखा। अलकमातु मिनल मन्नी व माहु शिफाउन लिल आइनी, और कमा का अर्क पानी निकाल लो और उसे आँखों में लगाओ तो तुम्हारी आँख के अमराज के लिए वो शिफा का ज़रिया है। आँख के अमराज के लिए वो शिफा का ज़रिया है। शुरा कहते हैं कि खुम्बी की सारी किस्में इस तरह की नहीं हैं, खुम्बी की कुछ किस्में हैं। ये जितने नुस्खे भी नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता दिया करते थे ना, उन नुस्खों में बस ये राज दिया गया है कि इस शय में फ़ायदा है। अब मुसलमान साइंसदानों का, माहिरीन का और तालीम याफ्ता लोगों का ये काम था कि इन्हें शरीयत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चीज़ दी, इसमें फ़ायदा है, फ़लाँ फ़ायदा है। अब उनका काम था कि वो उस पर तहक़ीक़ात करते, इसकी वैरायटियाँ देखते, इसके मौसम देखते, इसका इस्तेमाल अकेला करना है या दूसरी दवाओं के साथ मिलाकर करना है, वो इस पर काम करते, राज मिल जाता हूँ। हमारे यहाँ तो रुझान मुख्तलिफ हो गया ना। मेरे पास नुस्खा है एक चीज़ का, मैं चाहता हूँ ये मेरे साथ दफन हो जाएगा, मैं बताऊँगा किसी को नहीं, मैंने बताया तो मेरी रोटी तो दूसरा छीन लेगा। तवक्कल हमारा माशाल्लाह बहुत पक्का है, इसलिए मर जाऊँगा मैं बताऊँगा नहीं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और हमारा जो सिस्टम है, अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमाए, चीख बाद में आती है, एंटीबायोटिक पहले जाती है, और ये मुसलसल एंटीबायोटिक्स खा के आधी तनख्वाह दवाइयों पर और आधी दाल रोटी पर, खाता यूँ चलता है। अल्लाह अकबर, अल्लाह महफूज फरमाए। हमने एलोपैथी का अपने आप को पाबंद कर लिया, इसमें बड़ी खैर है, बड़ी सहूलतें हैं, तशख़ीस बड़ी अच्छी कर देती है, ये अमराज की पहचान करा देती है, लेकिन तशख़ीस ये करती, मुआलजा नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों के मुताबिक हो जाता
تو مرض جڑ سے نکل جاتا، مرض جڑ سے نکل جاتا، لیکن ہم اسی پر انحصار کرتے ہیں تو معاملہ بارہ جو بھی ہے۔ تو شراح کہتے ہیں کہ ہر کھمبی کا یہ نفع نہیں ہے، ہر کھمبی کا یہ نفع نہیں ہے، اور نہ ہر مسلمان کا ایمان نی لیول وہ صدیق و فاروق کی طرح ہے۔ علامہ ابن حجر نے لکھا ہے اور امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، حدیث پڑھی ہمارے استاد ابو طاہر رحمہ اللہ نے، محدث تھے اور نابینا ہو گئے تھے بڑھاپے کی وجہ سے، مرض کی وجہ سے آنکھوں کی بینائی ختم ہو گئی تھی۔ حدیث پڑھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، کھمبی من میں سے ہے اور اس کا پانی آنکھ کے لیے شفا ہے، کھمبی من میں سے ہے اور اس کا پانی آنکھ کے لیے شفا ہے۔ انہوں نے کھمبیاں لیں، کھمبیوں کا پانی نکالا، سرمچو لگایا اور اپنی آنکھ میں پھیر دیا اور اللہ رب العزت نے ان کی بینائی کو ٹھیک کر دیا۔ ابن حجر کہتے ہیں میں گواہ ہوں، امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں میں گواہ ہوں، ہم نے خود دیکھا۔ پچھلے سال ہم نے یہ حدیث پڑھائی تو ہمارے شاگردوں میں سے بعض نے یہاں پاکستان کے بعض علماء کا بتایا کہ ان کی بینائی اتنی کمزور تھی کہ 10 نمبر یا 14 نمبر بڑی، یعنی نہ ہونے کے برابر تھی، اینک لگی ہوئی تھی، اسی کھمبی کا پانی استعمال کیا، اللہ نے اپنا کرم فرمایا اور اینک اتر گئی، اینک اتر گئی۔ یہ پچھلے سال پڑھاتے ہوئے ہمارے سامنے ایک گواہی آئی، نہ بھی آتی گواہی ہے، لیکن جو طب نبوی ہے، طب نبوی آپ کو نسخہ دیتی ہے، اس کو سیٹ کیسے کرنا ہے یہ ماہر سے مشورہ کر لیں، یہ فیلڈ کے بندے سے مشورہ کر لیں، وہ مشورہ کے ذریعے اپنی مہارت کے ذریعے سے سیٹ کر دے گا، یقیناً اللہ کی رحمت سے شفا ہو جائے گی، یقیناً اللہ کی رحمت سے شفا ہو جائے گی۔ میں آپ کو اپنی بات بتاتا ہوں، میں نے جب یہ پڑھی نا کہ یہ قسط ہے نا، جو قسط میں شفا ہے، اللہ کا کرنا میرے گھر میں 8-10 سال پہلے بچی بیمار تھی، سانس کا، گلے کا مسئلہ، آئے روز انفیکشن گلے کا، یہ اینٹی بائیوٹک 2-4 دن ٹھیک، وہ بندے کا نفسیاتی بھی مسئلہ ہوتا ہے، آپ ٹھیک ہو گیا، دوائی جو کہی ہے ٹھیک ہو گیا، پھر شروع ہو جاتا، اب پھر اینٹی بائیوٹک، تو پھر یہی رولا تھا۔ وہ ہمیں ہمارے دوستوں نے یہی قسط دی، قسط شیری اسے ہمارے یہاں کہا جاتا ہے، شہد میں ملا کر چاٹا سا بنا کے وہ بچی کو یہ دیا، الحمدللہ وہ دیا، اور اللہ کی رحمت سے وہ جو سانس اکھڑ جاتا تھا، جو بلغم رکا ہوا تھا، جو پھیپھڑوں میں بندش رکاوٹ تھی، جو سانس کی پریشانی تھی جس کی وجہ سے بچی سو نہیں سکتی تھی، وہ اللہ کی رحمت سے ٹھیک ہو گئی، بالکل ٹھیک ہو گئی۔ اب میں نے حدیث پڑھی ہوئی تھی کہ اس ہندوستانی لکڑی کو استعمال کرو، اس میں شفا ہے، تو میرا ذہن اسی پر جاتا تھا کہ قسط اسے ہی کہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہم نے قسط استعمال کی ہے اور اللہ کی رحمت سے شفا آنکھوں سے دیکھ لی ہے، تو شاید یہی ہے۔ یہ پھر تائید کی ایک صاحب علم ہے اور حکیم بھی ہیں اور عالم بھی ہیں، حکیم بھی ہیں اور عالم بھی ہیں، میں نے ان کے سامنے ذکر کیا، میں نے کہا یہ حدیث ہے، آپ کی حکمت میں یہ جو قسط ہندی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کون سی چیز ہے، تو مسکرائے، انہوں نے کہا یہ قسط شیری تو ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں ہندوستانی لکڑی تجویز کی ہے نا، یہ قسط شیری ہے، یہ قسط شیری ہے۔ میں نے کہا یہی تو استعمال کی تھی ہم نے اور اللہ کی رحمت سے ہمیں فائدہ ہو گیا تھا۔ وہ کہتے ہیں یہی قسط شیری ہے جس کے متعلق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس لکڑی کو استعمال کیا کرو، اس کے ذریعے شفا ہے۔ انہوں نے مجھے بتایا آپ ملٹھی کی طرح یہ اتنا ٹکڑا لیں، 101 روپے کی یہ قسط لے لیں، اس کو ٹکڑے ٹکڑے کریں، جب گھر سے نکلیں آپ کو اگر روزانہ کھانسی گلے کا مسئلہ رہتا ہے، دکان پر آ رہے ہیں اسے منہ میں رکھے ٹافی کی طرح چباتے رہیں۔ اگر ٹانسلز بھی ہوں گے ان کا کہنا تھا کہ وہ بھی اللہ کی رحمت سے جھڑ جائیں گے اور اللہ کا فضل ہو جائے گا۔ یہ جو بلغمی مواد جس کی وجہ سے یہ ورم سا ہو جاتا ہے اور جو خارج نہیں ہوتا اور سانس میں رکاوٹیں پیدا ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے مریض نہ سو سکتا ہے نہ جا سکتا ہے، اللہ کی رحمت سے ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ سنی سنائی بات نہیں، یہ وہ بات ہے جو ہم نے اپنے گھروں میں دیکھی اور یہ وہ بات ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اس موسم میں خصوصاً جو بچوں والے گھر ہیں نا، بچوں والے گھروں میں اس کو استعمال کریں، اس کا پاؤڈر بنائیں، شہد میں ڈالیں، رکھ دیں، کوئی نقصان نہیں کسی قسم کا، پہلے دن کے بچے کو بھی چٹوا دیں، انشاءاللہ اس کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ بس وہ جو رکاوٹیں ہیں وہ اسے موشن آئے گا یا ایک الٹی آئے گی جس کی وجہ سے وہ سارا جو لیسدار مواد ہے
وہ خارج ہو جائے گا اور اللہ کی رحمت سے وہ رات بھی بچہ انتہائی سکون سے سوئے گا۔ تو شریعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان جائے، یہ آخرت کے مسئلے بھی حل کرتی ہے اور یہ دنیا کی پریشانیوں کو بھی اللہ کی رحمت سے کتنی مقدار ہے؟ کوئی مقدار نہیں ہے، بس تقریباً شہد کے ساتھ اسے 1/3 کا ضابطہ بنا لیں۔ ایک ہوتی ہے کشت تلخ، کڑوی کشت، وہ نا کشت شیریں کہے گے نا، پاؤڈر مل جاتا ہے یہاں، مجھے کہ کشت شیریں کا پاؤڈر دیں، بزرگ بھی دے سکتے ہیں یہ بات۔ انشاءاللہ فائدہ ہوگا، انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے۔ ہم نے تو کیا، بہت فائدہ۔ الگ چیز ہے۔